أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاء رسول ربنا بالحق صلوات والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المغربين والمشرقين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين ورحمة الله وبركاته. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسی کے نام سے ابتدائی کلام کہ بے شک جو رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے، اور تمام تعریفیں اور تمام حمد و ثنا اسی کے لیے ہے. اس آیہ کریمہ کے ذیل میں قرآن مجید کے ایک سورہ کی ایک آیت آپ کی خدمت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوم ندعو کل اناس بامامہم. سورہ الاسراء معروف آیت ہے. ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ ایک روز ایسا آئے گا کہ ہر شخص اپنے امام کے ساتھ بلایا جائے گا، اپنے امام کے ساتھ پہچانا جائے گا. قرآن مجید اللہ کی وہ محکمتر کتاب کہ جس کے لیے خود خالق کائنات یہ ارشاد فرما رہا ہے سورہ کہف کی پہلی آیت میں کہ وہ کتاب نازل کی کہ جس میں کوئی کجی نہیں ہے، کوئی کجی نہیں ہے. کس کے لیے؟ عالم انسانیت کے لیے. اس کو تھوڑا اٹھاؤ. سورہ کہف کی پہلی آیت، سورہ کہف کی شروعات بھی اللہ کی تعریف سے ہے، حمد الہی سے ہے. قرآن مجید کے 5 سورتیں ایسی ہیں جو اللہ کی تعریف سے شروع ہو رہی ہیں. سورہ حمد، سورہ انعام، سورہ فاتر اور سورہ سبا اور سورہ کہف. سورہ کہف جو میں نے آپ کی خدمت میں پہلی آیت کا ترجمہ عرض کیا کہ یہ وہ کتاب ہے اللہ نازل کر رہا، تمام تعریفیں اسی کے لیے، کسی کی کوئی تعریف نہیں، اس میں کوئی کجی نہیں ہے. اور یہ عالم انسانیت کے لیے اللہ نے
हिदायत के लिए भेजी है। और आप तसव्वुर नहीं कर सकते कि जैसे अल्लाह कह रहा है कि हर खुशकोतर कुरान में मौजूद है, कोई शय ऐसी नहीं है जिसका जिक्र कुरान में नहीं है। आप सोचिए, आप कुछ भी सोचिए, कुरान में जिक्र है, मौजिज़ा है अल्लाह का। हर खुश्क और तर कुरान में मौजूद, और दो ही चीजों पर दुनिया बनी है, या खुश्की पर या तरी पर। तमाम तारीफें उसी के लिए जिसने आलमे इंसानियत के लिए ये किताब नाजिल की, जिसमें कोई कमी नहीं है, जिसमें कोई कजी नहीं है। देखिए, इस्लाम दूसरे मजाहिब की तरह कोई मजहब नहीं है। इस्लाम में एक एक कदम पर हिदायत है, एक एक कदम पर, क्योंकि अल्लाह ने वादा किया है, इन्ना अलैना लल हुदा इन्ना लना लिल आखिरति वलूला, मैं तुम्हारी हिदायत करूंगा। तो अब अल्लाह का वादा है, मैं तुम्हारी हिदायत करूंगा। तुम नाफहम हो, जब तुम नाफहम हो तो अल्लाह ने हिदायत का जिम्मा लिया, दुनिया में भी और आखिरत में भी वो जिम्मेदार है, दुनिया का भी और आखिरत का भी। उसने वादा किया तो इस अंदाज से पूरा किया कि कुरान जैसी किताब आलम इंसानियत की हिदायत के लिए नाजिल की। जो कुछ वो अपने बंदों के लिए चाहता था उसने तहरीरी तौर पर कुरान मजीद में नाजिल किया, और उसको अमली तौर पर करके दिखाने के लिए इमामों का सिलसिला कायम किया। इमामों का सिलसिला हमारे लिए कायम हुआ है कि इंसान गुमराह ना होने पाए, इंसान भटकने ना पाए, क्योंकि ये अल्लाह का वादा है कि यौमा नदउ कुल्लु उनासिन बिइमामिहिम, तुम बुलाए जाओगे अपने इमाम के साथ। इन्ना अलैना लल हुदा इन्ना लना लिल आखिरति वलूला, मैं तुम्हारी हिदायत करूंगा। अल्लाह का वादा है, उसने पूरा इंतजाम इंसान के लिए कर लिया। अब ये दूसरे मज़ाहिब की तरह मजहब नहीं है, अब यहाँ कितना सोना है, कितना जागना है, कब सोना है, कब जागना है, कितना खाना है, कैसे खाना है, जिंदगी को कैसे गुजारना है, एक एक अमल और एक एक कदम कुरान मजीद में हिदायत सब कुछ बताया है। और तुम्हारी समझ में नहीं आएगा, वाज़िह लफ्ज़ तुम्हारी तुम्हारी समझ में नहीं आएगा, क्योंकि समंदर है, किला है, एक ऐसा किला कि जिसके सुतून मुनहदम है, एक ऐसा मौला कायनात का नहजुल बलागा में खुतबा कि ऐसा बाग है कि जिसमें हर तरह के फूल है, हर तरह का फल है। भाई तुम नहीं समझ सकते, बेहतर सलवार सब मिलजुल कर पढ़े मोहम्मद। पूरी तवज्जो सामने गिराने की। देखिए, ये फर्श आजाद जिनके लिए बिछती है वो सब इंतजाम करते हैं, किसी का उसमें कोई अमल दखल नहीं। आप लोग जगह देते जाइए, आने वाले बैठते जाएंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है बकलेट हो चुकी है, कोई बात नहीं है, सब चीजें चलती रहती हैं और उसके साथ साथ मंजिल से चलती रहती है। तो अल्लाह ने आलम इंसानियत के लिए कुरान जैसी किताब, 1,24,000 नबी, 12 इमामों का सिलसिला, इंसान गुमराह ना होने पाए इमामों का सिलसिला कायम किया कि तुम इनके साथ हो जाओ, तुम्हें तुम्हारे इमाम के साथ बुलाया जाएगा। वाज़ेह आयत कुरान मजीद की। अब इंसान के पास वक्त भी है, मौका भी है, इंतजामात भी है, सहूलतें भी है। अब इंसान को ये इख्तियार दे दिया, तुम ऐसे कोई इमाम बनाओ कि जो तुम्हारी निजात करा सके। भाई रोज़े क़यामत बड़ा सख्ती का रोज होगा। कैसा रोज होगा? तारीख में लिखा है, कहा कि ऐसा रोज होगा, नफ्सा नफ्सी का आलम होगा। यौमा नदउ कुल्लु उनासिन, तुम तुम्हारे इमाम के साथ कब? एक दिन, रोज़े क़यामत। क़यामत का रोज क्या कहा? क़यामत का रोज होगा, नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, सूरज सवा नेज़े पर होगा, हर शख्स को अपनी अपनी बख्शिश की फिक्र होगी। मुसलमानों ने तो यहां तक लिखा है कि अब नबियों को भी अपनी अपनी बख्शिश की फिक्र होगी।
تو ہمیں اس بات پر یقین نہیں ہے، لیکن بھائی لکھا تو ہے تاریخ میں کہ نبیوں کو بھی اپنی اپنی بخشش کی فکر ہوگی. اتنی قیامت کا روز ہوگا، ہر شخص چاہے گا کہ ہم جنت میں چلے جائے، ہماری نجات ہو جائے. تو دیکھیے دنیا میں ابھی موقع ہے، ابھی سہولتیں ہیں، ابھی انتظامات ہیں، ہمارے اختیار میں سب کچھ ہے. جیسا چاہو ویسا کرو، جیسا چاہو ویسا بنو، جیسے چاہو ویسے چلو، جیسے سب کچھ اختیار میں ہے. تو ابھی جس کو چاہو امام بنا لو، کیونکہ قرآن میں واضح آئے تھے یوم ندعو کل اناس بامامہ. ایک روز ایسا آئے گا کہ ہر شخص اپنے امام کے ساتھ بلایا جائے گا، اپنے امام کے ساتھ پہچانا جائے گا. تو دنیا میں جسے پکارو گے آخرت میں وہی نہ مدد کے لیے آئے گا. دیکھیے کسی ایسے کو امام بناؤ کہ جس کو خود جنت میں جانے کی جلدی نہ ہو، جو جنت اور جہنم کا بانٹنے والا ہو. دیکھیے سختی لکھی ہے کہ قیامت کے روز سب چاہیں گے کہ ہم جنت میں چلے جائیں اور ہم نجات پا جائیں. تو ابھی دنیا میں وقت ہے، جسے چاہو امام بنا لو، مگر ایسے کو امام بنانا کہ جس کو خود جنت میں جانے کی جلدی نہ ہو، جو جنت اور جہنم کا بانٹنے والا ہو. تو ہم یہ نہیں دیکھتے کون لکھ رہا ہے، یہ دیکھتے کیا لکھ رہا ہے. مسلمانوں کے امام شافعی، کیا پیارا جملہ لکھا ہے، قصیدہ لکھا ہے پورا امام شافعی نے. ہمارا سلام ہو امام شافعی. علی الحب جنہ قسیم النار والجنہ وسیع مصطفیٰ حق امام انس والجنہ. کیا لکھ دیا امام شافعی؟ لکھ رہے ہیں علی کی محبت گناہوں کی سپر ہے، یعنی علی کی محبت گناہوں سے روکتی ہے، گناہوں کی طرف بڑھنے نہیں دیتی. علی الحب قسیم النار والجنہ، علی جنت اور جہنم کا بانٹنے والا ہے. وسیع مصطفیٰ حق، قسم خدا کی اگر کوئی مصطفیٰ کا وسیع ہے تو صرف علی ہے. امام انس والجنہ، جو صرف انسانوں کا امام نہیں ہے بلکہ جنوں کا بھی امام ہے. بھائی ایسے سلوات بھیجیے جن کا تذکرہ ہو رہا ہے ان کی عظمت کے لحاظ سے، ان کی عظمت. جیسی سلوات آپ بھیجنا اس سے بہتر سلوات ہو سکتی ہے. اور یہ یاد رکھیے گا اس سلوات میں خالی آپ کی آوازیں نہیں ہے، کیونکہ یہ وہ عبادت ہے جس میں فرشتے بھی شامل ہوتے ہیں. تو اب آپ فرشتوں سے چاہے تو افضل ہو جائے. میرا جملہ نہیں، مولا کائنات، تم چاہو تو فرشتوں سے افضل ہو جاؤ، تو کم سے کم انسان کی آواز ایسی ہو کہ فرشتوں سے بھی بلند ہو جائے. ایک بہتر سلوات سب پڑھتے مل جل کے. ایسے کوئی امام بناؤ جس کو خود جنت میں جانے کی جلدی نہیں ہو، جو جنت اور جہنم کا بانٹنے والا ہو، جو گناہوں سے روک لیتا ہو. قسم خدا کی اگر کوئی مصطفیٰ کا وسیع ہے تو صرف علی ہے. علی صرف انسانوں کا امام نہیں ہے بلکہ جنوں کا بھی امام ہے. امام وہ نہیں ہوتا ہے جو تخت پر بیٹھے اور حکومت کرے، امام وہ نہیں ہوتا ہے جو خالی حکم چلائے. امام وہ ہوا کرتا ہے جو آغوش میں بھی بیٹھا ہو تو لوح محفوظ کا مطالعہ کر رہا ہو. دنیا کا کوئی علم ایسا نہ ہو. کل میں نے چند جملے پڑھے تھے، اگر آپ کے ذہنوں میں ہو. ہم یہاں پر آتے نا علم کی بھیک لینے کے لیے. یہ وہ مدرسہ ہے. ہمارے اماموں نے تو یہ طریقہ سکھایا ہے نا. چھٹے معصوم جو مدرسہ 2 وقت لگاتے تھے، مدرسہ چھٹے امام 2 ہزار طالب علم ایک وقت میں ہوتے تھے. تو یہ درس گاہیں تو ہمیں ہمارے اماموں نے دی ہے. اور اگر ہم آمادہ ہو کر آئے ہیں کہ کچھ لینے کے لیے آ رہے ہیں تو یقین جانیے پھر لے کر جائیں گے. امام وہ ہوتا ہے کہ کائنات کا علم اس کے سامنے ایسے ہو جیسے ہمارے سامنے 5 انگلیاں. پہلے سے کوئی پوچھتا تھا مولا یہ بتا دیجئے، فوراً جواب دے دیا. مولا یہ بتا دیجئے، مولا آپ تو سوچتے نہیں ہیں، فوراً جواب دے دیتے ہیں. کہا جیسے تمہارے سامنے 5 انگلیاں ہیں ہاتھ کی، ویسے ہی میرے سامنے کائنات کا علم ہے.
क्या पूछते थे? सर में बाल कितने हैं, आसमान में तारे कितने हैं, ये कुत्ते का बच्चा है या बकरी का बच्चा है, ये सब वाकयात दर्ज है तारीख। ये सवालात पूछे जाते थे। काश के कुरान की आयत पूछी होती, आज एक ज़कीरा होता। दुनिया में जितनी भी मुश्किलात हैं वो सिर्फ और सिर्फ कम इल्मी की बिना पर है। मिसाल के तौर पर अभी ये एसी चल रहा है, अभी ये बंद हो जाए पूरा मजमा इसे सही नहीं कर सकता क्योंकि इल्म नहीं है, लेकिन जिसे इसका इल्म है वो आके 2 मिनट में इसको सही कर देगा। ये चल रहा है, अब ये बंद हो जाए, हमारे लिए मसला है, जिसके पास इल्म है उसके लिए मसला नहीं है। दुनिया की तमाम मुश्किलात कम इल्मी की वजह से है। तो जब इस फर्श अज़ा पर आए तो सारी दुआओं के साथ हम ये दुआ एक दूसरे के लिए भी मांगे कि बारे इलाहा इल्म की तौफीक अता फरमा। जितना इल्म होगा उतनी मारिफत इमाम होगी, और जितनी मारिफत इमाम होगी उतना ही हम करीब होंगे अल्लाह के, उतना ही इमाम को समझेंगे। और बनाया ही अल्लाह ने इसलिए है, जब उसने चाहा कि मैं पहचाना चाहूं तो उसने इन्हें बना दिया। इन्हें बनाया ही इसलिए है कि इनको पहचानो तो मुझे समझोगे। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। इमामत का सिलसिला गदीर में सिर्फ हाथ पकड़ के मन कुन तो मौला नहीं कहा है रसूल अल्लाह ने, इमामत का एक पूरा तवील सिलसिला कायम किया है। मन कुन तो मौला फहाजा अली मौला खाली नहीं कहा है, तमाम इमामों के नाम बताए हैं रसूल अल्लाह ने। मौका मिलेगा किसी रोज खुतबा गदीर आपकी खिदमत में पेश करूंगी। आज तो सिर्फ तमहीद है। यौमाना दो कुल्लो नासिर बेइमाम ही, एक रोज ऐसा आएगा कि हर शख्स अपने इमाम के साथ बुलाया जाएगा, अपने इमाम के साथ पहचाना जाएगा। जैसा सरदार होगा वैसा किरदार होगा। ये तुम्हारे इख्तियार में है कि किसी ऐसे को सरदार बनाओ जो कम से कम कल का जुमला याद है ना कि जन्नत तो मिला दे, जो जन्नत और जहन्नुम का बांटने वाला हो। इमामत का सिलसिला अल्लाह ने कायम किया कि कुरान तहरीरी तौर पर तुम्हारे दरमियान आया, ये अमल करके दिखाएंगे। कुरान की एक एक आयत पर अमल करके दिखाया है। और इतना इल्म, मौला कायनात फरमाते हैं कि इतना इल्म कोई लेने वाला नहीं, तो कुएं में मुंह डालकर मौला अपने इल्म का, अपना इल्म कुएं में मुंह डालकर। और जब सहाबी ने पूछा मौला ये क्या, तो कहा इतना इल्म है मेरे सीने में, आंखों में अश्क है। कहा इतना इल्म है कोई लेने वाला नहीं है। बारिला हम सबको तौफीक अता करना कि हम अली के रास्ते पर चले और हमें रिस्क इल्म अता हो। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। ये जो इल्म की रोशनी है ये मेरी अपनी नहीं। आप देखिए मौला कायनात का जुमला, ये मेरी अपनी नहीं है, ये इल्म मेरा नहीं है, मुझे रसूल अल्लाह ने ऐसे भराया है जैसे कोई तायर अपने बच्चे को दाना भराता है। हाजा सिफतुल इल्म, ये जो मेरे पास इल्म की सिफत है ना ये मेरी नहीं है, ये मुझे रसूल अल्लाह ने अता की है। ऐसे जैसे कोई तायर अपने बच्चे को दाना भराता है। ये नहीं कहा कि जैसे कोई माँ अपने बच्चे का शिकम सेर करती है, क्योंकि जब कोई माँ अपने बच्चे को दूध पिलाती है वो दूध मुख्तलिफ तब्दीलियों के बाद खून बनता है। लेकिन जब एक तायर अपने बच्चे को दाना भराता है, जैसे दाना उठाता है वैसे ही मुंह में पहुंचाता है, वैसे ही शिकम तक आता है बिना किसी तब्दीली के। कहा मुझे रसूल अल्लाह ने ऐसे इल्म भराया है जैसे तायर अपने बच्चे को दाना भराता है। अजीब है ये मुसलमान, अजीब है मुसलमान, यहां वहां इल्म ले रहा है। और जिसके पास खजाना है इल्म का, अगर दुनिया की मुश्किलात से बचना है, अगर आखिरत में निजात पाना है तो ऐसे को दुनिया में इमाम बना लो कि
کہ جو تمہیں جنت تک کم سے کم پہنچا دے. صلوات پڑھو محمد. اس لیے 1,24,000 انبیاء کا سلسلہ غدیر کے میدان میں تمام ہوا. غدیر کا میدان ہے، ایسے مقام پر رسول اللہ نے لا کے تمام کو روکا. کہاں جو پیچھے رہ گئے ہیں ان کا انتظار کیا جائے، جو آگے نکل گئے ہیں ان کو واپس بلاؤ. نہ کوئی غدیر سے آگے بڑھے، نہ کوئی پیچھے رہ جائے. اگر نجات چاہتے ہو تو غدیر پر آ کر رک جاؤ. نہیں سمجھے جملہ؟ کہاں سمجھے؟ نہ علی سے آگے نکلنا، نہ علی سے پیچھے رہ جانا. غدیر میں آ جاؤ. کہا چاہتے ہو اگر تمہارے بچے گمراہ نہ ہو تو اپنے بچوں کو 2 چیزیں رٹا دو، غدیر اور فتق. جو پیچھے رہ گئے ان کا انتظار کیا جائے، جو آگے چلے گئے ان کو واپس بلایا جائے. جب تمام اکٹھا ہو گئے تب کہا ابھی جب میں یہاں پر آیا ہے بلغ ناصر ہوں، تب جبریل امین کا یہ کرنا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک ان لم تفعل فما بلغت رسالتہ. اللہ کہہ رہا ہے کہ وہ پہنچا دیجئے، یا ایھا الرسول، اے رسول وہ پہنچا دیجئے جو آپ پر نازل کیا جا چکا ہے. نازل کیا جا چکا ہے. نازل قرآن ہوتا ہے یا حکم امامت نازل ہوتا ہے؟ نازل نہیں سمجھے، کسی اور تقریب میں بیان کروں گی، ابھی موقع نہیں ہے. نازل کیا جا چکا ہے وہ پہنچا دیجئے. تو رسول اللہ نے کہا مجھے اس حکم سے. اب دیکھیے یہاں ذاکر یہ بھی ترجمہ کرتے ہیں کہ اگر یہ نہ پہنچایا گویا کوئی کار رسالت انجام نہیں دیا. ہاں تو کہا تو نہیں تھا. اگر دیکھیے سمجھنے کا فرق ہے. اللہ کہے میرا حبیب اگر یہ نہ پہنچایا، میرے رسول یہ نہ پہنچایا تو کچھ نہ پہنچایا. تو اب ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ رسول اللہ نے تو نمازیں بھی پہنچائی، روزے بھی پہنچائے، خمس و زکات بھی بتایا، حج و جہاد سب کچھ تو رسول اللہ نے پہنچایا. کلمہ رسول اللہ نے پڑھوایا. تو اب اگر یہ حکم نہ پہنچایا تو گویا معاذ اللہ سب پر پانی پھر گیا. نہیں، ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. رسول اللہ نے جو کچھ پہنچایا ہے، نمازوں کو پہنچایا، روزوں کو پہنچایا، حج پہنچایا، خمس و زکات پہنچایا، جہاد پہنچایا، جو کلمہ لا الہ الا اللہ، جو کچھ رسول اللہ نے پہنچایا وہ سب بچے گا اس حکم کے بعد. دیکھیے ابھی تک تو سب آ رہا تھا نا، نبیوں کا کام تھا لے کر آنا، اب بچانے کا کام شروع ہوگا. یہ جو کچھ آپ نے اب تک پہنچا دیا ہے، اگر یہ حکم نہ پہنچایا تو بات بچانے کی ہے، اس کی حفاظت کی ہے. اب یہ ساری چیزوں کی الیوم، دوسری آیت نازل ہوئی الیوم اکملت لکم دینکم. آج دین کامل ہو گیا، آج دین مکمل ہو گیا، آج نعمتیں تمام ہو گئی. جو کچھ اللہ کو بھیجنا تھا، جتنی نعمتیں دینا تھی، اب وہ سب تمام ہو گئی ہے. اب آج کے دن ساری نعمتیں تمام ہو گئی ہے، ساری نعمتیں پہنچا دی گئی ہے. اب کوئی نعمت نہیں آئے گی، جو کچھ ہے وہ آج ہے. اب ان تمام نعمتوں کو بچانا ہے تو وہ پہنچا دیجئے جو آپ کو بتایا جا چکا ہے، جو نازل کیا جا چکا ہے. تو یا ایھا الرسول بلغ ما انزل. رسول اللہ نے اونٹوں کے کجاووں کا منبر بنایا، مولا کائنات کے ہاتھوں کو بلند کیا. تاریخ کے جملے ہیں، اتنا بلند کیا، اتنا بلند کیا. کتاب کا نام آپ کو بتا دوں، الغدیر، الامین کی کتاب الغدیر خطبہ. آپ ڈاؤن لوڈ کریے گا، میں نے بھی ڈاؤن لوڈ کر کے پڑھا ہے. الامین کی کتاب الغدیر. اتنا علی کو بلند کیا کہ رسول اللہ علی کے پیچھے چھپ گئے. کہا من کنت مولا فہذا علی مولا. جس کا آج تک میں مولا تھا، اس کا آج سے میں مولا تھا، اس کا آج سے ابھی سے علی مولا ہے. تو رسول اللہ نے مولا بنا دیا، بات ختم ہو گئی. سب سے داخل میں لگا 2 دن یا 2.5 دن تاریخ الغدیر میں کریے، 2 یا 2.5 دن رسول اللہ وہاں ٹھہرے تھے اس مقام پر، اور مولا بنا دیا. اور لوگوں نے خیمے لگا لیے اور کہا کہ اب سب لوگ بخن بخن کر کے علی کے ہاتھ پر بیعت کر لو.
और सबने अली के हाथ पर बैयत करी, एक ने बैयत नहीं की। अब जाहिर सी बात है कि आज बड़ा वक्त हो गया है, तो अब मजीद तफसीलात के लिए तो वक्त दरगाह गदीर पढ़ने के लिए तो फिर पूरा अशरा चाहिए चाहिए। एक निकल आया, ना छेड़ता रसूल अल्लाह को, जबरदस्ती रसूल अल्लाह को ये कहकर छेड़ा कि देखिए आपने ला इलाहा इल्लल्लाह का हमने पढ़ लिया। एक ऐसा इंसान तौहीद बता रहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा रहा है, जिसके पास कुछ भी नहीं है, जो खुद यतीम है, मगर हमने मान लिया। अब आप जबरदस्ती, ये अल-गदीर के जुमले, अब आप जबरदस्ती हमारे ऊपर अपने भाई को मुसल्लत कर रहे हैं। तो रसूल अल्लाह ने कहा कि नहीं, मैं अपने भाई को मुसल्लत नहीं कर रहा हूं, ये अल्लाह का हुक्म है। अब इस खुतबे में इंशाअल्लाह जब खुतबा आपकी खिदमत में पढ़ूंगी तो फिर सारी चीजें आएंगी। ये अल्लाह का हुक्म है, कहा अगर अल्लाह का हुक्म है तब मानूंगा जब अजाब नाजिल हो। अल्लाह ने तो वादा किया है मेरे हबीब, जब तक तुम जमीन पर हो अजाब नहीं आएगा, लेकिन ये क्या अजाब आया? एक पत्थर आसमान से चला, नहीं माफ कीजिएगा, पत्थर खाता, एक कंकर आसमान से चला, हारिस बिन नुमार बहरी पर आया। तारीख लिख रही है हारिस बिन नुमार बहरी दो हिस्सों में बटा, उस घोड़े पे जिस पे बैठा था वो भी दो हिस्सों में बटा और कंकर जमीन में धंस गया। वैसे ही भाई अली के मुकाबिल आने वाला वैसे ही बना हुआ जैसे अल्लाह के घर के मुकाबिल में आने वाला अब्रेहा का लश्कर। भाई वही कंकर वहां थे, अल्लाह ने अजाब नाजिल किया, मानिंद भूसा हो गया। मेरा जुमला नहीं है, तारीख के जुमले, ये हाथियों का लश्कर मानिंद भूसा हो गया। आज हारिस बिन नुमान बहरी उसी जमीन पर मानिंद भूसा हुआ। पालने वाले तुमने तो कहा था कि अजाब नहीं आएगा जब तक मोहम्मद जमीन पे, कहा मैंने ये कहा था अजाब नहीं आएगा, लेकिन ये नहीं कहा था अगर कोई मांगेगा तो अजाब नहीं दूंगा। सलवात साइल ने अजाब मांगा है, कुरान की आयत है, साइल ने अजाब, साइल ने अपने वास्ते अजाब तलब किया है, अजाब आया। उसके बाद रसूल अल्लाह ने मौलाए कायनात का हाथ दोबारा से उठाया और एक तवील खुतबा बयान किया, तवील खुतबा बयान किया। और उसके बाद एक के बाद एक इमाम, एक के बाद एक इमाम, एक के बाद एक इमाम, कहा कभी मोहम्मद आएगा, कभी अली आएगा, कभी मोहम्मद आएगा, कभी अली आएगा, कभी मोहम्मद आएगा, कभी अली आएगा, और आखिर में ऐसा मोहम्मद आएगा जो सूरत में भी मेरी तरह होगा और नाम भी मेरा ही होगा। यौमा नदू कुल्लु उनासिन बिइमामिही, ये इमामत का सिलसिला कयामत तक चलता रहेगा और हर शख्स रोज़ क़यामत अपने इमाम के साथ बुलाया जाएगा, इमाम के साथ पहचाना जाएगा। ये इमाम है जो तमाम नेमतों को बचाएंगे, और वो नेमतें भाई कुरान ज़हरा के घर, बीबी के घर आयतें उतरी है, ये नेमतें हुसैन के नाना पर उतरी है। तो जाहिर सी बात है जिसका घर होगा, अगर आग लगेगी तो घर वाला तड़प कर बढ़ेगा बचाने। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 60 हिजरी में तड़प कर खड़े हो गए जब नाना के दीन पर आ जाए, ला इलाहा इल्लल्लाह पर आ जाए, काबे की तौकीर पर आ जाए, कुरान की इज्जत पर आ जाए। तो हुसैन ने मदीना छोड़ने की तैयारियां करी, पूरा काफिला तैयार हुआ, सबके काम अलग अलग, सबके जिम्मे अलग अलग काम। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम से कहा अब्बास इतना पानी रख लेना कि छोटे बच्चे सफर में परेशानी ना होगा। आका इतना पानी का इंतजाम कर लिया है कि 2 साल भी पानी खत्म नहीं होगा। इमाम ने फेरिस्त शोहदा ली और एक एक का नाम पढ़ते जाते हैं और काफिला तैयार हुआ। सुगरा परेशान है, बाबा मुझे भी लेकर चलिए। तो आका ने समझाया
जनाब सुगरा। देखिए हम लोग जनाब सुगरा कहते हैं, अक्सर ये ख्याल आता है कि सुगरा किसी ज़ईफ़ा का नाम था। मैं बता दूं आपको, सुगरा कोई ज़ईफ़ा नहीं थी। 4 बरस की जनाब सकीना थी और 6 बरस की जनाब सुगरा थी। बेटियां बाप से ज्यादा दुलार करती है। तो जब जनाब सुगरा ने पढ़ी तो कहा कि अली अकबर, सुगरा तुमसे बड़ी मोहब्बत करती है और तुम्हारी बात बहुत मानती है, तुम सुगरा को समझाओ। सुगरा बीमार है और बीमार सफर पर नहीं जा सकता है। तो जनाब अली अकबर गए, जैसे ही हुजरे में गए तो जनाब सुगरा मसनद पर है। भाई को देखा, जल्दी से मसनद से नीचे उतरी, एक चुल्लू पानी लिया, चेहरे पर पानी डाला और कहा, भैया अली अकबर नहीं ले जाना चाहते हो तो मत ले जाओ मुझे सफर पर, मगर ये ना कहो कि सुगरा बीमार है। कहा कि सुगरा मसलहत परवरदिगार है, बाबा की रजा नहीं है कि तुम जाओ सफर पर। कहा भैया नहीं जाती, मगर मुझसे एक वादा करो कि जब भी मौका मिलेगा मुझे लेने के लिए आओगे, और अगर नहीं लेने आ पाए तो मेरे बगैर शादी नहीं करते। देखिए बहनों को भाई की शादी का बड़ा अरमान होता है। जब बेटे जवान होते हैं ना तो माओं को बेटों की शादियों का बड़ा अरमान होता है, लेकिन बहनों का कुछ अपना ही अरमान होता है। कहा सुगरा ये वादा किया कि अगर तुम्हें लेने नहीं आऊंगा तो तुम्हारे बगैर शादी नहीं करूंगा। जुमले सुन लीजिए, अभी आप बहुत रोएंगे इंशाअल्लाह। 28 रजब उल मुरज्जब को ये काफिला चला। 2 मुहर्रम को काफिला करबला पहुंच गया। सारा पानी जनाब नूह के लश्कर को इमाम ने पिला दिया। जैसे ही काफिला करबला की सरजमीन पर पहुंचा तो घोड़े ने आगे बढ़ने से इनकार कर दिया। तो इमाम ने कहा कि अब्बास जरा पता तो करो कि ये कौन सी जगह है कि सवारी आगे ही नहीं बढ़ रही। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम ने जब पता किया तो कहा कि आका ये करबला है। तो कहा कि मंजिल आ गई है, अब ठहर जाओ, अब हमें मजीद आगे नहीं बढ़ना है। अब्बास जरा ये देखो इस सहरा का, इस जमीन का मालिक कौन है। तो आका अब्बास अलैहिस्सलाम ने पता किया तो एक बुलंदी के पीछे एक बस्ती आबाद है, वहां पर पहुंचे, लोगों से पूछा तो कहा कि हाँ फला फला सरदार है, ये बस्ती हमारी है, ये हमारे सरदार है। तो मौला अब्बास अलैहिस्सलाम जैसे ही पहुंचे तो एक ज़ईफ शख्स अपनी सफेद पलकों को उठाया, कहा मैं सरदार हूं, बताओ क्या बात है। और जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम के हुस्न को देख कर महल हैरत है। कहा कि हमारे आका आपसे मिलना चाहते हैं। कहा तुम्हारी आका है? कहा मेरे आका है। कहा क्या काम है? कहा हम ये जमीन खरीदना चाहते हैं। कहा ये सहरा और बियाबान खरीदना चाहते हो? कहा सहरा और बियाबान खरीदना चाहते हैं। कहा मुझे कोई मसला नहीं है, मैं मिलने के लिए तैयार हूँ। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम गए और आका हुसैन अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। इमाम की जलालत और चेहरे का नूर देखकर वो बुजुर्ग खड़े हो गए अपनी जगह से। कहा कि जी फरमाइए, हमारा घर हाजिर है, आप हमारे घर मेहमान ठहरे, आप हमारे घर रहे। कहा नहीं हमें ये जमीन खरीदना है। कहा ये सहरा और बियाबान, यहाँ खेती भी नहीं होती है, ये आप क्यों खरीदना चाहते हैं? कहा यहाँ पर हम बसना चाहते हैं। कहा आप बसना चाहते हैं? कहा हम अपने घर बाहर सब। कहा और भी लोग हैं कि आपके साथ काफिला है? कहा काफिला ही नहीं है, हमारे साथ कुछ बीवियां हैं, पर्दा नशीन कुछ बच्चे हैं। कहा इस सहरा और बियाबान में बीवियां और बच्चे? कहा हम नहीं ठहरना चाहते हैं।
امام نے زمین خریدی، زمین خرید کر واپس کی بنی اسد کو، کہا یہ زمین ہم تم کو واپس کرتے ہیں مگر ایک شرط ہے۔ کہا آقا شرط کیا ہے؟ کہا کہ جب ہماری شہادتیں ہو جائے ہماری قبریں بنانا، ہمارے لاشوں کو دفن کر دینا، اور جب ہمارے زائر ہماری زیارت میں کم سے کم 3 دن تک مہمان رکھنا۔ اے مولا ہم تڑپ رہے ہیں کربلا آنے میں، اے مولا ہمیں کربلا بلا لیجیے، بیویوں مادر کرو، اجڑ گیا مدینہ، کربلا بس گئی۔ بیویوں 4 محرم کو دریا کے کنارے سے خیمے ہٹا دیے گئے، 10 محرم کو الاتش کی صدائیں آ رہی ہے، یہ بیویوں ایک کے بعد ایک شہید میدان میں جاتا ہے۔ کربلا بسنے لگی، بس چند جملے، ایک جوان بیٹا بوڑھے باپ کے سامنے ہاتھوں کو جوڑے ہوئے آیا، بھائی بابا اجازت دیجیے۔ بیویوں جہاد فریضہ ہے، واجب فریضہ، امام انکار نہیں کر سکتے، مگر اتنا ضرور کہا علی اکبر اپنی پھوپھی اماں سے اجازت لے لو، اماں لیلا سے اجازت لے لو، بس چند جملے بیویوں۔ ایک بار علی اکبر آگے بڑھے، جناب زینب کے خیمے میں ہاتھوں کو جوڑے ہوئے پہنچے، علی کی بیٹی ہے نا، سمجھ گئی علی اکبر کیوں آئے ہیں، کہا علی اکبر جاؤ تمہیں حسین پر سے نثار کیا۔ علی اکبر نے پھوپھی سے رخصت لے لی، مگر ماں سے کیسے رخصت لے، اماں سے کیسے رخصت لے؟ کہا چچا عباس، بس مائیں بیٹھی ہے نا، مائیں بیٹھی ہے، چند جملے سن لیجیے۔ کہا چچا عباس آپ میرے ساتھ اماں کے خیمے میں چلیے نا ذرا، میں اماں سے اجازت لے لوں۔ آقا عباس آگے آگے، علی اکبر پیچھے پیچھے۔ جناب لیلا نے دیکھا، کہا عباس میں نے سوچا تھا میں علی اکبر کو گھوڑے پر سوار دیکھوں گی، ارے عباس نے علی اکبر کو گھوڑے پر سوار کیا۔ بیویوں کو لیلا نے بلوایا، اے بی بی زینب آئیے، اے بی بی رباب آئیے، اے بی بی مرزا آئیے، تمام بیویاں اکٹھا ہوئی، اور اس کے بعد علی اکبر کو رخصت کیا گیا۔ کیسے ماں نے رخصت کیا ہوگا مجھے نہیں پتا، میں نے ساری وسائل چھوڑ دیے، میں نہیں جانتی کہ ضعیف ماں نے کیسے رخصت کیا ہوگا۔ ہاں اتنا جانتی ہوں، جوان بیٹا باپ کی آنکھوں کا نور ہوتا ہے، ماں کا آنکھوں کا نور ہوتا ہے۔ علی اکبر چلے، اماں کی آنکھوں کی نیند آئی گئی، ارے حسین کو کچھ نظر نہیں آ رہا۔ ہاں اتنا ہوا، جب علی اکبر نے آواز دی میرا مظلوم امام گرتا پڑتا علی اکبر کے سرانے پہنچا۔ اے بیٹا علی اکبر کیا درد ہو رہا ہے، کوئی خواہش ہو تو بتاؤ۔ کہیے بابا بس ایک بار زہرا کی زیارت کرا دیجیے، بس آخری جملے، ایک بار زہرا کی زیارت کرا دیجیے۔ امام نے اجازت امامت کی انگلیوں کو پلٹ دیا۔ اے علی اکبر ان انگلیوں کے درمیان دیکھو، اب جو علی اکبر نے انگلیوں کے درمیان دیکھا، اے بابا کچھ نظر نہیں آ رہا، علی اکبر غور سے دیکھو، اے بابا مدینہ نظر آ رہا ہے، علی اکبر اور غور سے دیکھو، اے بابا مدینہ ہے، بابا ڈیوڑی نظر آ رہی ہے، ڈیوڑی میں ایک ضعیفہ ہے، ہاتھوں میں عصا لیے ہے، ایسا لگتا ہے کسی کا انتظار کر رہی ہے۔ اے علی اکبر یہ کوئی ضعیفہ ہے، تمہاری 6 برس کی سہرا، ارے تمہارے انتظار میں سہرا کو ضرور کر دیا۔ حاضرین برسولے حضرت برسولے توحید کی تلاوت کر کے سنتقال علی ساجد علی ساحل علی ساجد علی کی روح کو بخش دے۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔
الحمدللہ. ذوالفقار علی مساجد علی، زاہد علی مساجد علی کے